अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमनी और आप देख रहे हैं सिमनी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि डॉक्टर जाकिर नाइक इस वक्त पाकिस्तान के दौरे के ऊपर हैं और पाकिस्तान की स्टेट ने उनको बड़ा ही वार्मली जो है वो वेलकम किया है। लेकिन यहाँ पे एक अजीब सी चीज देखने को मिली है और उसके ऊपर काफी ज्यादा, मुझे तो स्पेशली जो है काफी ज्यादा जो है वो अफसोस हो रहा है कि पाकिस्तानी कौम ने डॉक्टर जाकिर नाइक के पाकिस्तान आने को भी जो है वो उसके ऊपर भी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है। अब बहुत से ऐसे लोग हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं डॉक्टर जाकिर नाइक के हवाले से, और उनके हवाले से जो प्रोपेगेंडा हो रहा है उसको धड़ाधड़ जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर शेयर्स भी मिल रहे हैं, लोग उसको शेयर भी कर रहे हैं और दूसरों तक ये बड़े सवाब का काम समझ के पैगाम फैला रहे हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक से आपने बच के रहना है, ये कोई मौलवी नहीं है, ये कोई दीन का ठेकेदार नहीं है, ये फलां फलां को मानने वाला है। तो ऐसी चीजें जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश करती हुई जब देखी तो मुझे तो स्पेशली काफी ज्यादा अफसोस हुआ कि एक ऐसा शख्स जिसके हाथों, जिसकी मेहनत की वजह से, जिसकी मेहनत को अल्लाह ने इतना कबूल किया कि कहा जा रहा है कि 12 लाख से ज्यादा जो गैर मुस्लिम थे, जो काफिर लोग थे, वो मुसलमान हुए सिर्फ इनकी कोशिश की वजह से, इनकी काविशों की वजह से। और डॉक्टर जाकिर नाइक कोई आम मौलवी, सादा किस्म के मौलवी नहीं है, बल्कि वो डॉक्टर हैं, वो रिसर्चर हैं, वो स्कॉलर हैं। उन्होंने इस्लाम के लिए काफी ज्यादा जो वो खिदमात अंजाम दी हुई है और यही वजह है कि पाकिस्तान का जो दुश्मन मुल्क है भारत, वहां के हिंदुओं ने उनका जीना जो है वो भारत के अंदर हराम कर दिया था, बल्कि भारत की सरजमीन डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए जो वो तंग कर दी गई थी और उनको मजबूरन भारत को छोड़कर बाहर जाना पड़ा और वो उसके बाद जो मलेशिया के अंदर ही रिहाइश पजीर है। अब जो अभी पाकिस्तानी कौम उनके ऊपर तनकीद कर रही है, उनके हवाले से मैं आपको एक छोटी सी चीज आपको बताऊं कि डॉक्टर जाकिर नाइक का जो वो रिसेंटली एक पॉडकास्ट जो वो नशर हुआ है और उसके अंदर वो ये कहते हैं कि जब उनको भारत से निकलना पड़ा, उन्हें पता था कि भारत के अंदर वो वापस नहीं जाएंगे, नहीं जा पाएंगे, क्योंकि भारत के अंदर उनके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के मुकदमात जो वो दर्ज किए हुए हैं। एक तो मुकदमा मनी लॉन्ड्रिंग का है, दूसरा उनकी जो स्पीचेस हैं, जाहिर है वो जिस अंदाज के अंदर इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं, लोगों को कायल कर रहे हैं, और जो उनके कायल करने का जो तरीका कार है ना, वो आम जो है वो सादा किस्म का नहीं है, बल्कि वो क्या करते हैं, वो इस्लाम की जो तालीमात हैं उनको साइंटिफिक जो कसवटी है उसके ऊपर पूरा रख के, उसके ऊपर परख कर जो गैर मुसलमान हैं उनको इसकी तरगीब देते हैं, उनको जब वो मुतमईन करते हैं, जब उनको मुतमईन कर पाते हैं तभी वो लोग इस्लाम के अंदर आते हैं। तो इन तमाम चीजों को देखते हुए भारत जो है वो स्पेशली काफी परेशान था। इसराइल जैसे ममालिक थे वो इनके खिलाफ साजिश कर रहे थे और बहाना बनाया गया कि इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है। उनके टीवी चैनल को, जो कि पीस टीवी चैनल था, जिसके जरिए से वो पैगाम पूरी दुनिया तक पहुंचाते थे और पूरी दुनिया के अंदर डॉक्टर जाकिर नाइक का एक अपना ही मुकाम है, उनको दुनिया देखती है। देखती इसलिए कि एक तो बड़े जबरदस्त किस्म के ये इस्लामी जो वो रिसर्चर हैं, स्कॉलर हैं, और इनका जो नॉलेज है, अल्लाह पाक ने जो इनको वो खूबियों से नवाजा है कि वो गैर मुस्लिम कोई भी जब उनसे सवाल करता है तो फिर उसी की किताब का जो पेज नंबर है वो भी बताते हैं, पैराग्राफ भी बताते हैं कि आपकी फलां किताब है, फलां किताब के फलां पेज के अंदर फलां जो उसका जो वो पैराग्राफ है उसके अंदर ये चीज लिखी हुई है, वो चीजें उस तरीके से बताते हैं। फिर इस्लाम की अगर तालीमात हो, कुरान पाक से उन्होंने कोई हवाला देना हो तो कहते हैं कुरान पाक के अंदर फलां पारा है, फलां सूरा है, फलां सूरा का फलां रुकू है और वस्त नंबर इतनी है, उसके अंदर अल्लाह पाक ये फरमाते हैं। और अगर हदीस का उन्होंने हवाला देना हो तो बताते हैं कि हदीस की कौन सी किताब है, ये सही तरीन हदीस है, ये फलां जो है वो इसका चैप्टर है, वस्त नंबर इतना, मतलब पूरी डिटेल के साथ, जिस अंदाज के साथ, बिना वो कंप्यूटर की मदद के हासिल किए वो सारी चीजें जो है वो सेकंड्स के अंदर उनकी जुबान के ऊपर जो वो जारी हो जाती है। तो बेशक अल्लाह की तरफ से उनके पास ये एक बहुत बड़ी जो है वो एक सलाहियत है जिसको ब्रूए कार लाते हुए उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचाया हुआ है। और यही वजह है कि मनी लॉन्ड्रिंग जैसे जो है वो बहाने बना के भारत सरकार ने उनको खिलाफ जो मुकदमात बनाए और फिर उनको भारत से मजबूरन जो वो जाना पड़ा। अब वो अपने पॉडकास्ट के अंदर ये कहते हैं कि मैं तो सबसे पहले पाकिस्तान जाना चाहता था, लेकिन मैंने मुश्किल रास्ते को चुना, क्योंकि पाकिस्तान मेरे लिए बड़ा आसान था, लेकिन मैंने मुश्किल रास्ते को इसलिए चुना कहीं ऐसा ना हो कि अगर मैं पाकिस्तान चला जाता हूं तो पूरी दुनिया के पास एक बयानिया आ जाएगा, स्पेशली भारत के पास, कि देखें डॉक्टर जाकिर नाइक ISI का जो वो एजेंट था जो कि भारत के अंदर काम कर रहा था, और देखें जैसे भारत से निकला वो ISI के पास पहुंच गया, पाकिस्तान के पास पहुंच गया, और ये फिर उस वक्त से जो वो मलेशिया के अंदर ही रिहाइश पजीर हैं
اور ابھی وہ ریسنٹلی 2 دن پہلے جو وہ پاکستان کے اندر یا 1 روز پہلے پاکستان کے اندر آئے، پاکستان کی گورنمنٹ نے بڑا وارملی جو ان کا ویلکم کیا ہے. اور یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، اللہ نے ان کو بڑی عزت دی ہوئی، وہ پاکستان کے اندر ہوں، وہ دبئی کے اندر ہوں، وہ سعودی عربیہ کے اندر ہوں، ملیشیا کے اندر ہوں، قطر کے اندر ہوں، کسی بھی ملک کے اندر ہوں، جہاں پر بھی وہ جاتے ہیں وہ الحمدللہ اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر ہی جاتے ہیں. جو کچھ بھی ان کا ٹریول ہوتا ہے، جو ان کی رہائش ہوتی ہے، جو ان کا کھانا پینا ہوتا ہے، جو ان کے دورے ہوتے ہیں، وہ تمام کے تمام وہاں کی سرکاروں کے ذمے ہی ہوتے ہیں. اور ابھی یہ پاکستان کے اندر آئے ہیں، ظاہر پاکستان کی جو مذہبی مسائل ہیں اسی کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے. لیکن پاکستانی قوم جو کر رہی ہے، میں سب کا نہیں کہہ رہا، وہ بڑا افسوسناک ہے. کہا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس تو اپنے علماء کرام بہت زیادہ تھے، کیا ضرورت ہے جو وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان کے اندر بلانے کی؟ اس کے پیچھے ان کی جو نفرت ہے، نفرت کی وجہ شاید یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے سے ایک چیز عام ہے کہ وہ وہابی ہیں یا پھر اہل حدیث ہیں. اگر اس چیز کو بیس بنا کے آپ ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ایسے جو ہے وہ اسکالر ہیں کہ وہ مسلک کی بات نہیں کرتے، وہ فقہ کے اوپر جاتے ہی نہیں ہیں، وہ اسلام اور کفر کی بات کرتے ہیں، وہ اسلام اور کفر کے درمیان جو ہے وہ فرق واضح کرتے ہیں، دنیا کو پیغام دیتے ہیں کہ اسلام ہی امن کا دین ہے اور اسلام کی تعلیمات ان لوگوں تک پہنچاتے ہیں. اور یہ ایسے دبنگ قسم کے اسکالرز ہیں کہ جن کو ایک اپنا ہی مقام دنیا کے اندر حاصل ہے کہ یہ دنیا کے اندر بولی جانے والی جو میجر زبانیں اور جو پرانی زبانیں جیسے سنسکرت ہے، وہ بھی اس کے اوپر ان کو زبردست قسم کا عبور حاصل ہے، عربک زبان جو وہ اس کے اوپر ان کو عبور حاصل ہے، انگلش، اردو، ہندی، فارسی، یہ جو زبانیں ان کے اوپر بھی ان کو عبور حاصل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان کو پوری دنیا کے اندر دیکھا جاتا ہے اور ہر زبان جیسے بھی جس ملک کی زبان ہے اس کے مطابق جو ہے وہاں کے لوگوں سے بات کرتے ہیں، پوری دنیا کے اندر اللہ اور اس کے رسول کا جو وہ پیغام پہنچاتے ہیں. تو لوگ یہاں پہ وہ چھوٹی سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے وہی ہر چیز کو کنٹروورشل بنانے کا جو ایک روایت ہے پاکستان کے اندر بدقسمتی سے، یا پھر ہر چیز کے اندر سیاسی جو وہ جوڑ توڑ کرنے کی جو وہ کوشش کرتے ہیں، ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. اور ڈاکٹر ذاکر نائک نہ صرف جو ہے وہ پوری میں امت مسلمہ کا کہوں گا، پاکستان کا ہی نہیں کہوں گا، بلکہ پوری امت مسلمہ کے یہ بہت بڑا جو وہ اثاثہ ہیں. اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے الفاظ ہیں کہ میں جب بھارت سے باہر کسی بھی ملک کے اندر جاتا ہوں تو میری سب سے زیادہ جو ملاقاتیں ہوتی ہیں وہ پاکستانی ایمبیسیڈر سے ہوتی ہیں، پاکستانی لوگوں سے میری ملاقاتیں ہوتی ہیں، میٹنگز ہوتی ہیں. اور یہ وجہ یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں پاکستان کے لوگوں سے پیار کرتا ہوں، پاکستان کے لوگ مجھے پیار کرتے ہیں، مجھے عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور جیسے میں ملیشیا گیا تھا اس کے بعد پاکستان کی جانب سے، پاکستان کے لوگوں کی جانب سے، مختلف تنظیموں کی جانب سے جو ہے وہ مجھے دعوت نامے موصول ہونا شروع ہو گئے تھے کہ آپ پاکستان آئیں. کب جب وہ آپ پاکستان آئیں گے؟ اور ابھی ڈاکٹر ذاکر نائک اگر پاکستان کے اندر آئیں تو میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے.